कोयटा में चमन फाटक के करीब एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आता है। बिल्कुल जो ट्रेन की पटरी है उसके साथ एक ज़ोरदार धमाका होता है। उस धमाके की जो शिद्दत है वो इतनी ज़्यादा थी कि जो ट्रेन है वो पटरी से, ट्रैक से नीचे उतर जाती है। अब आगे आपको बताऊं कि उस धमाके की शिद्दत की वजह से पास मौजूद जो इमारतें थी उनके जो शीशे हैं वो तक टूट गए। अब ये हमला कैसे हुआ है, क्यों किया गया है, इस हमले में अब तक कितना नुकसान हुआ है और ये हमला किसकी जानिब से किया गया है, ये तमाम तर तफसीलात हम आपको आज के इस वीलॉग में बताएंगे। और इस हमले के बाद अब बड़ा एक्शन होने जा रहा है। वो एक्शन क्या है, कैसे होगा, किसकी जानिब से ऐलान किया गया है। मैं मोहम्मद अकबर और आप देख रहे हैं साउथ पंजाब डिजिटल। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा ताकि कोई भी नई आने वाली वीडियो जो है वो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इस वक्त आप देखें कि पाकिस्तान जो है वो दुनिया भर में अमन का झंडा लहरा रहा है, कि दुनिया भर में अमन का सफ़ीर बना हुआ है, कि अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात जो हैं वो अगर कामयाब हो रहे हैं तो उसकी रीज़न सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान है। हमारे फील्ड मार्शल है, हमारी क़यादत है, हमारे प्राइम मिनिस्टर है। उसी टाइम पे दुश्मन देखते हैं कि अब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ग्रो कर रहा है, पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, तो क्यों ना कुछ ऐसा किया जाए कि पाकिस्तान बौखलाहट का शिकार हो जाए, पाकिस्तान में डर और खौफ फैल जाए, पाकिस्तान की आवाम में पैनिक आ जाए। लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होगा। इस टाइम पे जो बौखलाहट का शिकार है वो हमारा बुज़दिल दुश्मन है और हमारा बुज़दिल दुश्मन भारत है। और ये जो अटैक किया जाता है ये किसी और की जानिब से नहीं किया जाता, ये जो भारत के स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द है BLA वाले जो फितनतुल हिंदुस्तान है उनकी जानिब से ये अटैक किया जाता है। सोर्सेज बता रहे हैं कि ये जो अटैक है ये एक खुदकश गाड़ी के ज़रिए किया जाता है, कि वहाँ पर रहायशी आबादी मौजूद थी जहाँ से ये ट्रेन गुजर रही थी चमन फाटक के करीब, तो वहाँ पे ये अटैक किया जाता है, ये जो ब्लास्ट है ये किया जाता है। अब इस ब्लास्ट की जो शिद्दत है उसके हवाले से मैं आपको बताता जाऊं, ज़ख्मियों के हवाले से बताता जाऊं कि जब ये ब्लास्ट होता है तो ब्लास्ट होने के बाद जो ट्रेन की पटरी है वो इफ़ेक्ट होती है। जब ट्रेन की पटरी इफ़ेक्ट होती है तो उसके बाद जो ट्रेन की बोगी है वो भी इफ़ेक्ट होती है। अब बताया ये जा रहा है कि जो बोगी है जैसे वो ट्रैक से उतरी है तो कुछ लोग जो हैं वो भी इसमें ज़ख्मी हुए हैं। ज़ख्मियों के हवाले से अभी कोई भी नंबर जो है, कोई भी तादाद जो है रेस्क्यू हकाम की जानिब से या फिर सिक्योरिटी इदारों की जानिब से या फिर हॉस्पिटल इंतज़ामिया की जानिब से कोई नंबर जो है वो शेयर नहीं किए गए। अभी ये बताया जा रहा है कि कुछ लोग जो हैं वो ज़ख्मी हैं अब इस टाइम तक जब हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। नाज़रीन, जिस तरह के आप जानते हैं कि लास्ट ईयर पाकिस्तान ने जब इंडिया को मुँह तोड़ जवाब दिया था और इस हमले का पैटर्न देखे कि उसी तरह सिमिलर है, कि इस पे भी मासूम शहरियों को निशाना बनाया गया है। इंडिया जानता है कि जिस तरह सभी जानते हैं कि 2 दिन के बाद ईद है और पाकिस्तान में खुशी का त्यौहार होगा, तो अब बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने रिश्तेदारों के साथ अपने घरों में ईद मनाने के लिए जा रहे होते हैं। तो अब उन लोगों को निशाना बनाया गया है। मासूम शहरी जो उस ट्रेन में मौजूद थे, जो बच्चे मौजूद थे, जो ख़वातीन मौजूद थी, उन्हें निशाना बनाया गया है। अब ये एक वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ये वीडियो आप देखें कि किस तरह से हमारी अफवाज को तनकीद का निशाना बनाया जाता है। ये वीडियो आप मुलाहिज़ा फरमाएं। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह से FC के जो 2 जवान हैं वो वहाँ पर बैठे हुए हैं और एक बंदा है उसे ट्रीटमेंट दे रहे हैं जो कि वहाँ पर ज़ख्मी होता है। अब वो जो ज़ख्मी है वो ये कह रहा है, अगर इस वीडियो की ऑडियो आप सुन पा रहे हैं, अगर इस वीडियो की ऑडियो नहीं आ रही तो मैं आपको बताता जाऊं कि वो बंदा ये कह रहा है, मैं तो यहाँ से गुज़र रहा था, मैं तो जा रहा था, तो मैं इसकी इज़्ज़त में आ गया। तो ये देखें, ये कोई बंदा दहशतगर्द नहीं था, ये कोई उनका दुश्मन नहीं था, ये कोई बलूचिस्तान का दुश्मन नहीं था। ये जो कहते हैं कि हम बलूचिस्तान के जो दुश्मन हैं उनका मुकाबला कर रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ जिहाद लड़ रहे हैं, जंग नाम नहाद चीज़ें ये जो कहते हैं कि हम ये कर रहे हैं बलूचिस्तान को बचाने के लिए, ये कर रहे हैं बलूचिस्तान की तरक्की के लिए, ये कर रहे हैं। दूसरी तरफ आप हकीकत देखें कि ये इस हमले की जो ज़िम्मेदारी है वो बलूचिस्तान लिब्रेशन आर्मी जो है उसने ली है। उनकी जानिब से ये मजीद ब्रिगेड का एक यूनिट है, फ़िदाई यूनिट, उनकी जानिब से कहा जाता है कि जी हाँ, आज ये कोयटा चमन फाटक के करीब ये जो हमला होता है ये हमारी तरफ से किया गया है, हमने ये हमला किया। आप देखें कि ये लोग किस तरह से बलूचिस्तान की तरक्की के ख्वाह हो सकती है, किस तरह से चाहेंगे कि बलूचिस्तान तरक्की करे। अगर वहाँ पर कोई इंजीनियर्स आते हैं, वो काम करते हैं, तो ये लोग जाते हैं, उन्हें निशाना बनाते हैं, उन्हें वही मौके पर
مار دیتے ہیں۔ اگر کہیں پر کوئی کنسٹرکشن سائٹ چل رہی ہے، کہیں پر کوئی ڈیولپمنٹ کا پروجیکٹ ہو رہا ہے، تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں، وہاں جاتے ہیں، تمام تر جو مشینری ہے اسے جلا دیا جاتا ہے۔ دوسری طرف جو یہاں سے لوگ کام کرنے کے لیے جاتے ہیں ان معصوم لوگوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے کہ آپ لوگ بلوچستان میں کیوں آ رہے ہیں، کیوں لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ بلوچستان جو ہے وہ سیف ہے۔ ایک میں اور چیز آپ کو بتاتا جاؤں کہ ان لوگوں کی تعداد جو ہے وہ اب بڑی کم ہو چکی ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ہماری افواج پاکستان کی جانب سے دن بدن ڈیلی بیسس پر آپریشنز کیے جا رہے ہیں، اور انہی آپریشنز کی وجہ سے، انہی آپریشن کی فرسٹریشن نکالنے کے لیے کہ افواج پاکستان کی جانب سے ہمیں کتوں کی طرح جہنم واصل کیا جا رہا ہے کہ ہم جتنے بھی لوگ ہیں، ہماری جو تعداد ہے وہ دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے۔ تو یہ انہوں نے اپنی فرسٹریشن نکالی ہے، معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں کہ جو لوگ موجود تھے، جو وہاں کے مقامی لوگ ہیں، اب وہ منظر عام پر آ گیا، ان کی جانب سے جو ویڈیوز ہیں وہ سوشل میڈیا پر سامنے آ رہی ہے کہ اب 2 کا بدلہ 20 سے لیا جائے گا، کہ اب اگر آپ ہمارے 2 شہید کریں گے تو ہم آپ کے جو 20 دہشت گرد ہیں انہیں جہنم واصل کریں گے۔ آپ یہ ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے وہ لوگ جو ہیں وہ اپنا تمام تر جو لوکل لوگ ہیں وہ اسلحہ لے کر باہر آئے ہوئے ہیں کہ اب ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے۔ پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو مقامی لوگ ہیں، جو بندہ امن چاہتا ہے، جو عام بندہ ہے، جو اپنا کاروبار کرنا چاہتا ہے، جو اپنے بچوں کا روزگار کمانا چاہتا ہے، تو وہ ایسی چیزیں نہیں چاہتا، وہ ان لوگوں کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کرتا۔ اس کا ہمیشہ سے سٹانس یہی رہا ہے کہ ان لوگوں کو جلد سے جلد ختم کیا جائے، یہ جتنے بھی دہشت گرد ہیں ان کا خاتمہ کیا جائے، تاکہ بلوچستان میں KPK میں جہاں پر بھی یہ لوگ موجود ہیں وہاں پر امن ہو سکے، کیونکہ اگر امن ہوگا تو وہ خطہ ترقی کرے گا۔ آپ دیکھیں کہ پنجاب میں امن ہے تو کس طرح سے پنجاب دن بدن ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ بالکل اسی طرح KPK میں اور بلوچستان میں اور اوورآل پورے پاکستان میں بات کریں تو ہماری افواج پاکستان جو ہے، ہمارے سیکیورٹی ادارے جو ہے وہ دن رات کام کر رہے ہوتے ہیں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جو ہے وہ کیے جاتے ہیں۔ اسی وجہ سے ان لوگوں کو یہ تکلیف ہوئی ہے، اسی وجہ سے انہوں نے یہ معصوم شہریوں کو نشانہ بنانے کی کوشش کی ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ کیا واقعی یہ اسلام کے نام پر جہاد کر رہے ہیں؟ یہ جو کہتے ہیں کہ ہم اسلام کے نام پر جہاد کر رہے ہیں، یہ جو اسلام کے نام نہاد ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں، آپ دیکھیں کہ جہاد اس طرح ہوتا ہے، جہاد تو کفار کے خلاف ہوتا ہے، جہاد تو ہوتا ہے ان لوگوں کے خلاف جن سے اسلام کو خطرہ ہوتا ہے، جہاد تو ان لوگوں کے خلاف ہوتا ہے جن سے آپ لوگوں کو، معصوم شہریوں کو، بچوں کو، خواتین کو خطرہ ہوتا ہے۔ لیکن یہ لوگ تو خود خطرہ بنے ہوئے ہیں، یہ لوگ تو خود معصوم شہریوں کو نشانہ بنا رہے ہیں، یہ لوگ تو خود معصوم بچوں کو نشانہ بنا رہے ہیں، یہ لوگ تو خود خواتین کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ اب انہوں نے جب یہ اٹیک کیا، انہوں نے یہ تو نہیں دیکھا کہ وہاں پر خواتین موجود ہے یا نہیں ہے، وہاں پر بچے موجود ہیں یا نہیں ہیں، وہاں پر عام لوگ موجود ہیں یا نہیں ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ان لوگوں کو پر لاش کے حساب سے، پر ڈیڈ باڈی کے حساب سے پیسے ملتے ہیں، ڈالرز ملتے ہیں۔ ابھی جو لاسٹ ٹائم اپڈیٹ آئی تھی، لاسٹ ٹائم جو سٹیٹ سامنے آئے تھے کہ ایک خودکش حملے کا جو ریٹ ہے وہ اب $50,000 تک جو ہے انڈیا جو ہے، اسرائیل جو ہے وہ ان فتنۃ الہندوستان کو، فتنۃ الخوارج کو پے کر رہا ہے کہ آپ نے ایک خودکش حملہ کر رہے ہیں، ہم آپ کو $50,000 جو ہے وہ پے کریں گے۔ یہ لوگ تو پاکستانیوں کی، مسلمان بہن بھائیوں کی، جو لوگ بھی پاکستان میں موجود ہیں ان کی جانوں کا سودا کرتے ہیں، انہیں کہتے ہیں کہ ہاں ہم ان کا خون بہائیں گے، آپ ڈالر لائے، ہمارا جو پیٹ ہے وہ ڈالر سے بھرنا چاہیے، ہم پاکستان میں خون کی ندیاں بہا دیں گے۔ لیکن اب ایسا ممکن نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ ان حملوں کی جو شدت ہے، ان حملوں کی جو تعداد ہے وہ پہلے سے کتنی زیادہ کم ہو چکی ہے۔ اس کی ریزن صرف اور صرف ایک ہے کہ افواج پاکستان کی جانب سے دن رات یہ جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے جا رہے ہیں، اور یہ جو کچھ اب چند لوگ یہ جو باقی ہیں، یہ جو خوارج ہے، جو ان کی تعداد باقی ہے، تو ان کو بھی منہ توڑ جواب دیا جائے گا، ان کا بھی جلد خاتمہ کیا جائے گا۔ بالکل اسی طرح جس طرح افغانستان کو ہم جواب دے رہے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح ہم نے لاسٹ ایئر انڈیا کو جواب دیا تھا، بالکل اسی طرح پاکستان صحیح وقت پہ، صحیح جگہ پہ اس کا بھی انشاءاللہ جلد جواب دیا جائے گا۔ آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اپنے میزبان محمد اکمل کو دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔